बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। छोटी सी दरख्वास्त करेंगे कि मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि तलफ़ुज़ की अदायगी में गलती हो जाए तो उसको माफ़ फरमाए, आमीन। अक़ीदा ख़त्म नबुव्वत और कादियानियत। सवाल: मेरे एक दोस्त हैं जो मुझसे बहस किया करते हैं। बदकिस्मती से उनके एक रिश्तेदार जो मिर्ज़ाई हैं उनको अपनी जमात की दावत देते हैं, मगर वो मेरे दोस्त उनके सवाल का जवाब पूरी तरह नहीं दे सकते। उन्होंने मुझसे जिक्र किया, मैं खुद तो जवाब न दे सका, अलबत्ता मैंने एक साहिब इल्म से इसका जवाब पूछा, मगर कोई ऐसा जवाब न मिला जिससे कि मेरी अपनी ही तसल्ली हो जाती। इसलिए अब आपसे पूछता हूँ। मसला यह है कि मिर्ज़ाई हजरात लफ्ज़ खातम के माना नफ़ी कमाल के लेते हैं, नफ़ी जिन्स के नहीं। वो कहते हैं कि खातिम का लफ्ज़ कहीं भी नफ़ी जिन्स के साथ इस्तेमाल नहीं हुआ। अगर हुआ हो तो मिसाल के तौर पर बताया जाए। उनका चैलेंज है कि जो शख्स अरबी लुगत में खातिम के माना नफ़ी जिन्स के दिखा दे उसको इनाम मिलेगा। नफ़ी कमाल की दो मिसालें वो ये देते हैं कि मसलन किसी को खातिमुल औलिया कहने का मतलब ये नहीं है कि विलायत उस पर ख़त्म हो गई, बल्कि हकीकी मतलब ये होता है कि विलायत का कमाल उस पर ख़त्म हुआ। इकबाल के इस फिक्र को भी वो नज़ीर में पेश करते हैं, आखिरी शायर जहां आबाद का खामोश है। इसका मतलब ये है कि जहां आबाद में उसके बाद कोई शायर पैदा नहीं हुआ, बल्कि ये है कि वो जहां आबाद का आखिरी बाकमाल शायर था। इसी कायदे पर वो खातमुल नबीयीन का मतलब ये लेते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमालात नबुव्वत ख़त्म हो गए, न ये कि खुद नबुव्वत ही ख़त्म हो गई। जवाब: कुरान मजीद की किसी आयत के मुतल्लिक अगर कोई सवाल पैदा हो तो सबसे पहले खुद कुरान ही से उसका मफ़हूम मालूम करने की कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद तहकीक करना चाहिए कि कोई हदीस सही भी उसकी तौज़ीह करती है या नहीं। अगर इन दोनों ज़राए से कोई जवाब न मिले, जिसका इम्कान बहुत ही कम है, तो अलबत्ता किसी दूसरे ज़रिए की तरफ रुजू करना दुरुस्त हो सकता है। ख़त्म नबुव्वत का जिक्र सूरतुल अहज़ाब में आया है। उसका पस मंज़र ये है कि अरब में मुँह बोले बेटे को बिल्कुल बेटे की हैसियत दे दी गई थी। वो हकीकी बेटे की तरह मीरास पाता था। मुँह बोले बाप की बीवी और बेटियों से उसी तरह गला मिला करता था जिस तरह माँ बेटे और भाई बहनों में हुआ करता है। और मुतबन्ना बन जाने के बाद वो सारी हुर्मतें उसके और मुँह बोले बाप के दरमियान कायम हो जाती थीं, जो नस्बी रिश्ते की बिना पर कायम हुआ करती हैं। अल्लाह ताला इस रस्म को तोड़ना चाहता था। उसने पहले हुक्म दिया कि मुंह से किसी को बेटा कह देने से कोई शख्स हकीकी बेटा नहीं हो जाता। सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 4-5। लेकिन दिलों में सदियों के रवाज की वजह से हुर्मत का जो तख़य्युल बैठा हुआ था वो आसानी से नहीं निकल सकता था। इसके लिए ज़रूरी था कि इस रस्म को अमलन तोड़ दिया जाए। इत्तफाक से उसी ज़माने में ये वाक़या पेश आया कि हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह बोले बेटे थे, हज़रत ज़ैनब को, जो उनके निकाह में थी, तलाक दे दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस फरमाया कि ये मौका है इस सख्त किस्म की जाहिली रस्म को तोड़ने का। जब तक आप खुद अपने मुतबना की मुतल्लका बीवी से निकाह न करेंगे, मुतबना को हकीकी बेटे की तरह समझने का जाहिली तख़य्युल न मिट सकेगा। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी जानते थे कि मदीना के मुनाफिकीन और एतराफ मदीना के यहूद और मक्का के कुफार इस फेल पर एक तूफान अजीम बर्पा कर देंगे और आपको बदनाम करने और इस्लाम को रुसवा करने में कोई वकीका उठाना रखेंगे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमली इक़दाम की ज़रूरत महसूस करने के बावजूद हिचकिचा रहे थे। आखिरकार अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को अपने निकाह में ले लिया। इस पर जैसा कि अंदेशा था, एतराज़ात और बहतान तराजी और अफ्तरा परवाजी का एक तूफ़ान उठ खड़ा हुआ और खुद मुसलमान आवाम के दिलों में भी तरह तरह के विस्वसे पैदा होने शुरू हो गए। इन्हीं एतराज़ात और विस्वसों को दूर करने के लिए सूरतुल अहज़ाब के 5वें रुकू की आयत 37 ता 40 नाज़िल हुई। इन आयत में पहले तो अल्लाह ताला ये फरमाता है कि ये निकाह हमारे हुक्म से हुआ है और इसलिए हुआ है कि मोमिनों के लिए अपने मुतबना लड़कों की बेवा और मुतल्लका बीवियों से निकाह करने में कोई हर्ज न है।
پھر فرماتا ہے کہ ایک نبی کا یہ کام نہیں ہے کہ اللہ کا حکم بجا لانے میں وہ کسی کے خوف سے ہچکچائے۔ اس کے بعد اس بحث کو ختم اس بات پر فرماتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں مگر وہ اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں۔ اس موقع پر یہ فکرہ جو ارشاد فرمایا گیا اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معترضین کے جواب میں 3 دلائل دینا چاہتا ہے۔ اول یہ کہ نکاح بجائے خود قابل اعتراض نہیں ہے، کیونکہ جس شخص کی متعلقہ بیوی سے نکاح کیا گیا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعی بیٹا نہ تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حقیقی باپ نہ تھے۔ دوسرے، اگر تم کو یہ شبہ ہو کہ نکاح جائز ہی سی مگر اس کا کرنا کیا ضروری تھا، تو اس کا جواب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس جائز کام کو کرنا فی الواقع ضروری تھا، کیونکہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور رسول کو لازم ہے کہ وہ خدائی قانون کو عملاً جاری کرے اور جو چیزیں بے جا رسوم کے طور پر حرام کر دی گئی ہیں ان کی حرمت توڑ دے۔ تیسرے، یہ کام اس لیے اور بھی ضروری تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم محض نبی ہی نہیں بلکہ آخری نبی ہیں۔ اگر اب آپ کے ہاتھوں یہ جاہلانہ رسم نہ ٹوٹی تو پھر قیامت تک نہ ٹوٹ سکے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے کہ جو کسر آپ سے چھوٹ جائے اسے وہ آ کر پورا کر دے۔ اب آپ خود دیکھ لیجئے کہ اس سلسلے بیان میں ختم کی مفہوم کیا ہے۔ اگر اسے نفی کمال کے معنی میں لیا جائے تو یہاں یہ لفظ بالکل ہی بے معنی ہو کر رہ جاتا ہے۔ موقع و محل صاف تقاضا کر رہا ہے کہ یہاں اس کے معنی سلسلہ نبوت کے قطعی انقطاع ہی کے ہونے چاہیے۔ اس سیاق و سباق میں یہ کہنے کا آخر مطلب ہی کیا ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شادی اس لیے کی ہے کہ نبوت کے کمالات ان پر ختم ہو چکے ہیں۔ یہ بات کہی گئی ہوتی تو معترضین فوراً پلٹ کر کہتے کہ خوب ہے یہ کمال ثبوت جو ایک عورت سے شادی کرنے کا تقاضا کرتا ہے۔ اس کے بعد حدیث کو دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ختم نبوت کی جو تشریح فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ میری اور انبیاء کی مثال ایسی ہے جیسے ایک محل تھا جس کی عمارت بہت حسین بنا دی گئی تھی مگر اس میں ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی۔ اب وہ جگہ میں نے آ کر بھر دی ہے اور عمارت مکمل ہو گئی ہے۔ یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے۔ آپ کو مشکوات باب فضائل سید المرسلین میں مل جائے گی۔ اس تشریح کی روح سے نبوت کی عمارت مکمل ہو چکی ہے، آخری اینٹ کی جگہ بھی بھر چکی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کوئی نئی اینٹ آ کر کہاں لگے گی، عمارت کے اندر یا اس کے باہر؟ اس کے بعد لغت کی طرف آئیے۔ عربی زبان کی کسی مستند لغت کو اٹھا کر لفظ ختم کے معنی دیکھ لیجئے۔ آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ جو تعویل میں نے اوپر قرآن اور حدیث کی روشنی میں بیان کی ہے عربی زبان بھی اس کی تائید کرتی ہے۔ ختم کے اصل معنی مہر لگانے، بند کرنے اور کسی چیز کا سلسلہ منقطع کر دینے کے ہیں۔ ختم الانا کے معنی ہے برتن کا منہ بند کر دینا۔ ختم العمل کے معنی ہے کام پورا کر کے اس سے فارغ ہو گیا۔ ختم الکتاب کے معنی ہے خط پورا کر کے اس پر مہر لگا دی۔ خود قرآن میں منکرین حق کے متعلق فرمایا گیا ہے کہ ختم اللہ علی قلوبہم، خدا نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے، یعنی ان کے دل قبول حق کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ نہ ایمان ان کے اندر جا سکتا ہے نہ کفر ان میں سے نکل سکتا ہے۔ بس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا سلسلہ مکمل کر کے آپ کو اس پر مہر کے طور پر نصب کر دیا ہے۔ اب اس سلسلے میں کوئی نیا نبی داخل نہیں ہو سکتا۔